बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस्लाम लाने के साथ ही आपने अपने खलका में तबलीग में लग गए। नतीजा ये हुआ कि शुरू ही में हजरत उस्मान बिन अफ़ान, ज़ुबैर इब्न अल-अवाम, अब्दुल रहमान बिन औफ, सईद बिन अबी वकास, तलहा बिन अब्दुल्ला रिदवान अल्लाह अलैहि आपकी तबलीग से मुसलमान हुए। जैसे ही हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला ने इस्लाम कबूल करते ही इन्होंने इतने बड़े मुसलमानों को इस्लाम कबूल करवाया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, और ये पांचों वो जलीलुल कदर सहाबा हैं जिनमें से हर एक को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया में जन्नत की बसारत दी। यानी अस्तलाहन अहले इस्लाम में असरा मुबशरा में से हुए एक एक का नाम लेकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये जन्नती हैं। तो मेरे दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर भी ज़रूर कर दिया करो और दीन इस्लाम की बातें थोड़ा दिल से सुने करो मेरे प्यारे नाजरीनों, क्योंकि दीन की बातें सुनोगे तो शायद आपकी ज़िंदगी में कुछ अच्छी समझ आ जाए। नहीं तो दुनिया फानी है मेरे प्यारे दोस्तों। दुनिया में पता नहीं कितने आए और कितने चले गए, सब भटकते हुए चले गए, लेकिन जिसने अपने दीन इस्लाम को खुदा का खौफ समझा उसने समझ लो दुनिया भी हासिल की है और आखिरत भी। तो इमाम जलालुद्दीन रज़ियल्लाहु ताला ने तारीखिल खलफाए में जिक्र किया। सबसे पहले एलानिया तबलीग करने वाले हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। वो लिखते थे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर के दिन हजरत अली करम अल्लाह वजू को मुखातिब होकर फरमाया, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़रिए ईमान लाने वाले वो थे जिन्होंने तारीखी इस्लाम में अनमिट नकूस छोड़े हैं। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तीसरे खलीफा राशिद हुए जिन्होंने जान देकर मुकाम खिलाफत की हिफाजत की, जो जुल्नूरैन कहलाए कि जिनके अक़ीदे में एक के बाद एक दिगरे आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो साहबजादियाँ आई, उनके साथ दो साहबजादियाँ का निकाह पेश हुआ। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये इतनी बड़ी शख्सियत थी और जिनके मुतल्लिक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैश असरत के बाद मेंबर पर चढ़ाकर 2 बार फरमाया, उस्मान ने हक अदा कर दिया, उसके बाद जो करे उस पर इल्जाम नहीं। मेरे प्यारे दोस्त, ये थी उनकी जो उसके जरिए हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जरिए जिसने ईमान कबूल, इस्लाम कबूल की। और दूसरे मेरे प्यारे दोस्त हजरत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बिन अमवाम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फूफीज़ादे थे, यानी के फूफीज़ाद भाई थे, जिनकी मुतल्लिक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, हर एक नबी का हवारी होता है और मेरा हवारी ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। ये आपने उस वक्त फरमाया था जब अहज़ाब के बाद सख्त सर्दी और बारिश के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को आवाज़ दी और सर्दी की वजह से सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ठिठर चुके थे कि ज़ुबैर ने कहा, लबैका या रसूलल्लाह। तो मेरे प्यारे दोस्त, उस ज़माने में इतना कोई ख़ास कपड़े भी नहीं होते थे और सर्दी भी ज़्यादा होती थी। आपको पता है दोस्तों, जो रेगिस्तान होते हैं वहाँ पे गर्मी भी बेइंतहा होती है और दोस्तों सर्दी भी बहुत बेइंतहा होती है। लेकिन किसी साहबा तो सब के सब लबाइका करने वाले हैं, लेकिन यहाँ पे प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाली ज़ुबैर की तारीफ़ करते हैं। और ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने
جیسے ہی رات کے ٹائم میں آواز میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو حضرت جبیر رضی اللہ تعالیٰ نے اٹھ کر بولا لبیک یا رسول اللہ، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کی تعمیل میں اٹھ کھڑے ہوئے۔ اور ہاں، یہ وہی مرد باثبات تھے جو عہد کے دن سخت معرکے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے تھے، اور یہی وہ شجاع تھا جو یرموک کے دن 1,00,000 لشکر کفار کی صفوں کو چیر جاتے تھے۔ یہ وہ بزرگ صحابی جنہوں نے سب سے پہلے خدا کی راہ میں تلوار کو بے نیام کرنے کی شہادت حاصل کی۔ میرے پیارے دوست، میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعریف کرے، وہ عام انسان نہیں ہو سکتا میرے پیارے دوستو۔ اور یہاں تک کہ پیارے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کو آپ نے سنا میں نے کیا کہا؟ آپ نے فرمایا عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے اپنا حق ادا کر دیا ہے، اس کے بعد جو کرے اس پر الزام نہیں، یعنی کہ وہ کچھ بھی کر لے اس پہ کوئی بھی گناہ نہیں چڑھے گا۔ سبحان اللہ۔ لیکن پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ باتیں کیوں بولی؟ کیونکہ آپ جانتے تھے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک سچے مسلمان ہیں۔ اور آپ کو بتا دے، ایسے حالات تھے کہ میرے پیارے دوستو، ایک دفعہ کی بات ہے اور پیارے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا، اے عثمان، اگر میری 40 بیٹیاں ہوتی اور میرے پاس ہوتی، وہ 40 کی 40 میں تمہارے لیے نکاح میں پیش کر دیتا۔ سبحان اللہ۔ یہ کوئی چھوٹی موٹی شخصیت نہیں تھی میرے پیارے دوستو۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ جو میرے پیارے ناظرینوں اسلام کے تیسرے خلیفہ بنائے گئے، اور ایسے حالات میں میرے پیارے دوستو میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 5 ایسے لوگوں کو جو جنت الفردوس جنتی دنیا میں ہی کہہ دیا تھا، جن کا نام میں نے آپ کو بتا دیا ہے میرے پیارے دوستو، اور جن میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ، عفان، زبیر ابن العوام، عبد الرحمن بن اوس، سعید بن ابی وقاص، طلحہ بن عبداللہ رضوان اللہ علیہم آپ کی تبلیغ سے مسلمان ہوئے تھے، یعنی کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی وجہ سے مسلمان بنے تھے، اسلام قبول کیا تھا۔ لیکن میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 5 کو دنیا میں ہی جنت دے دی، جنت کی بشارت کا اعلان کر دیا تھا۔ تو میرے پیارے دوستو، رحم فرمائے اللہ ہم پہ۔